सूरह कौसर को इस तरतीब के साथ रोजाना पढ़ लेता हूँ। एक रक्शे से 3 गाड़ियों का मालिक बन गया। एक गरीब बंदा 15 दिन में करोड़पति बन गया। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब तारीफें अल्लाह के लिए हैं जो वहदहू ला शरीक है, वही नेक लोगों का वली है। लाखों करोड़ों दरूद हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। मोहतरम नाज़रीन इकराम, आज मैं आपको बिल्कुल आसान सा वजीफा बताऊंगा। जो भी मेरे भाई बहन रिज़्क़ की तंगी की वजह से बेहद परेशान हैं और चाहते हैं कि उनके पास भी बेतहाशा माल और दौलत हो जैसा कि दूसरे लोगों के पास होता है, तो आप इस अमल को लाजमी कर लें। फिर अल्लाह तबारक व तआला के फजलो करम से देखते ही देखते आपके रंग डंग ही बदल जाएंगे और मेरे अल्लाह के फजलो करम से आपके घर में और कारोबार में खूब बरकतें और फजीलतें नाज़िल होंगी। अगर आप बेरोज़गार हैं और चाहते हैं कि अल्लाह पाक आपको भी कोई अच्छा सा रोज़गार अता फरमाए, या घर में जवान बेटियां बैठी हुई हैं और उनकी शादी भी करनी है, या उन बेटियों के रिश्तों के मसले मसाइल हैं, किसी अच्छी जगह पर रिश्ता नहीं हो रहा, गरज जो भी आपका मसला है, सिर्फ अल्लाह पर तवक्कल करके इस वजीफे को कर लें। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपकी ज़रूर मदद फरमाएंगे। मोहतरम नाज़रीन इकराम, जो भाई जो मेरी बहनें शदीद परेशान हैं, कहते हैं कि उनके नसीब में दौलत नहीं है, इंशाअल्लाह उसके नसीब में ऐसी दौलत आएगी कि वो यकीन ही नहीं कर सकेंगे। ये बहुत ही मुजर्रब, मुस्तनद और आज़मूदा वजीफ़ा है। आप बड़ी तवज्जो और एहतियात से इस वजीफ़े को समझिएगा। समझ के वजीफ़ा करेंगे तो फिर ही वो असर करते हैं। आप वीडियोस को स्किप करके देखते हैं, कुछ बातें अहम जो हैं वो रह जाती हैं। आप सिर्फ जो हिस्सा वजीफे का होता है सिर्फ उसी को देखते हैं। कुछ बातें पहले बता दी जाती हैं, कुछ बातें आखिर में बता दी जाती हैं, कुछ बातें दरमियान में बता दी जाती हैं। तो इसलिए ज़रूरी होता है कि आप वीडियो को मुकम्मल देख लें ताकि आपको मुकम्मल समझ आ सके, तो फिर ही वजीफ़ा असर करेगा। मेरे वो भाई, मेरी वो बहनें जो कर्ज़ों में डूबे हुए हैं, ये वजीफ़ा कर लें। अल्लाह पाक आपको जो करोड़ों का कर्जा भी होगा उससे भी निजात अता फरमा देंगे। इंशाअल्लाह आपके रिज़्क़ के जितने भी मसले मसाइल हैं वो हल हो जाएंगे। जो बंदा काफ़ी अरसे से बेरोज़गार है, जो बहुत ही अरसे से घर में हाथ पे हाथ रख के बैठा हुआ है, यही सोच रहा है कि अब आगे मेरा क्या होगा, वो कोशिश तो बहुत करता है, दिन रात मेहनत मशक्क़त में लगा रहता है, लेकिन उसको कोई फ़ायदा, कोई ख़ास रिज़ल्ट नहीं मिलता, कहीं पर कोई जॉब नहीं मिलती। जब भी किसी काम को करने के लिए उसमें हाथ डालता है तो उसमें सिर्फ नुकसान हो जाता है, नफ़ा किसी भी काम में नहीं होता। तो आपने इस वजीफ़े को कर लेना है। मैं पूरी गारंटी से कहता हूँ, मुझे अल्लाह पाक की ज़ात पर पूरा यकीन, एतमाद और भरोसा है। आप लोग भी सिर्फ और सिर्फ अल्लाह पाक की ज़ात पर पूरा यकीन और एतमाद रखते हुए आप इस वजीफे को कर लें। आप लोग कोई भी वजीफा करते वक्त दिल में वसवसे या किसी भी किस्म का शक शुबा न रखा करें। खूब अल्लाह पाक से दुआ किया करें, उस मसले के हल के लिए मेहनत और जुस्तजू भी किया करें। ये नहीं कि घर में आप बैठ जाएं, मुकम्मल कोशिश भी ना करें, 5 वक्त की नमाज भी अदा ना करें, सिर्फ वजीफे करते रहें, तो फिर ऐसे उसका कोई फ़ायदा नहीं है। आपने 5 वक्त की नमाज भी अदा करनी है, अपने मकसद के लिए कोशिश भी करनी है, जुस्तजू भी करनी है, इस अमल को भी कर लेना है। अल्लाह पाक ऐसे तरीके से मदद करेंगे कि आप पर ऐसा करम होगा कि पूरी दुनिया हैरानों परेशान हो जाएगी। तो इस अमल का तरीक़ेकार आप अच्छे तरीके से समझ लें। आप इस वजीफे को किसी भी नमाज के बाद कर सकते हैं। आपने कोशिश करनी है कि हर नमाज के बाद आपने सिर्फ 3 मिनट निकाल लेने हैं और इस अमल को आपने कर लेना है। नमाज के बाद आपको टाइम नहीं मिला, आपने कहीं पे जल्दी जाना है, तो आप उठ सकते हैं, आप चलते फिरते भी इस अमल को कर सकते हैं। आपने बावजू हालत में ही इस अमल को करना है। आपने नमाज पढ़ी होगी तो आपका वजू ही होगा। दिन में 5 वक्त आपने इस अमल को करना है। सबसे पहले आपने औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लेना है। ये 7 मरतबा आपने पढ़ना है ताकि शैतान मरदूद आपसे दूर हो जाए। उसके बाद आपने 7 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ लेना है। दुरूद पाक हर बंदे को तकरीबन याद होता है, जो नमाज पढ़ता है उसको दुरूद इब्राहिमी अच्छी तरह याद है, क्योंकि यही दुरूद शरीफ नमाज में पढ़ा जाता है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन वाला आली मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम वाला आली इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन वाला आली मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम वाला आली इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। आप छोटे से छोटा दरूद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ सकते हैं, लेकिन जितना गुड़ डालेंगे उतना मीठा होगा।
درود پاک میں جتنے زیادہ الفاظ ہوں گے اتنی اس کی برکات، اس کی فضیلتیں زیادہ ہوتی چلی جائیں گی۔ درود پاک ایک مکمل دعا ہے اور درود ابراہیمی جو ہے وہ سب سے افضل ترین درود ہے۔ اس کے بعد آپ نے ایک تسبیح استغفر اللہ کی کرنی ہے، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ۔ آپ نے کم از کم 100 مرتبہ کرنا ہے۔ اللہ والے فرماتے ہیں کہ استغفر اللہ کو کثرت سے پڑھا جائے۔ اب کثرت سے مراد کیا ہے؟ کثرت سے مراد یہ ہے کہ کم از کم 300 مرتبہ پڑھا جائے۔ یہ ٹائم کی کمی کی وجہ سے میں نے آپ کو 100 مرتبہ بتایا ہے۔ اگر آپ کے پاس ٹائم ہے تو آپ کم از کم 300 مرتبہ استغفر اللہ کی تسبیح کر لیں ہر نماز کے بعد۔ اگر نہیں تو کم از کم صرف 100 مرتبہ لازمی پڑھ لیں۔ محترم ناظرین، استغفار کی ایسی برکت ہے کہ جو لوگ آج آپ کو دھتکار رہے ہیں، آپ کو اپنے قریب نہیں آنے دیتے، آپ سے نفرت کرتے ہیں غربت کی وجہ سے، آپ کو دیکھتے ہی ایک طرف ہو جاتے ہیں کہ اس نے کچھ نہ کچھ مجھ سے مانگنا ہے، جو لوگ آج آپ کا مذاق اڑا رہے ہیں وہ لوگ بھی خود ہی آپ کے پاس آئیں گے۔ آپ کے پاس دولت جب آ جائے گی وہ لوگ بھی آپ کے آگے پیچھے گھومنا شروع ہو جائیں گے۔ جو لوگ آج آپ کی غربت کا، مفلسی کا مذاق بنا رہے ہیں وہ لوگ بھی آپ کو سر پہ بٹھا لیں گے، آپ کی قدر و قیمت کو سمجھیں گے۔ محترم ناظرین، بہت سے ایسے مسائل ہوتے ہیں، بہت سی ایسی پریشانیاں ہوتی ہیں، بہت سی ایسی رکاوٹیں ہوتی ہیں جو انسان کے اعمال کی وجہ سے ہوتی ہیں۔ رزق کی بندش بھی انسان کے گناہوں کی وجہ سے ہوتی ہے۔ تو آپ نے جب استغفار پڑھ لینا ہے سچے دل کے ساتھ، کامل ایمان کے ساتھ، جب آپ نے استغفار کی تسبیح کر لینی ہے تو انشاءاللہ آپ کو اللہ پاک سے معافی مل جائے گی۔ تو پھر آپ کی زندگی سے جتنی بھی مشکلات ہیں وہ ختم ہو جائیں گی۔ کبھی معاشی خوشحالی، خوشگوار گھریلو زندگی، تندرستی، مقاصد میں کامیابی، اولاد کی فرمانبرداری جیسی سینکڑوں خوشیاں آپ کی زندگی میں بہار بن کر داخل ہو جائیں گی۔ استغفار پڑھنے کے بعد آپ نے سورہ کوثر کو پڑھنا ہے۔ اس کا ایک خاص طریقہ کار ہے، ایک خاص ترتیب ہے۔ آپ نے سورہ کوثر کو بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ پڑھنا ہے اور صرف 41 مرتبہ پڑھنا ہے۔ انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یعنی کہ اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے پہلے بسم اللہ پڑھنی ہے اور اس کے بعد سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ اس میں آپ نے تعداد کا بہت زیادہ خیال رکھنا ہے۔ آپ نے 41 مرتبہ ہی پڑھنا ہے، نہ اس سے کم ہو نہ اس سے زیادہ ہو۔ یہ اس وظیفے کی خاص شرط ہے۔ آپ نے کوئی ایسی تسبیح لینی ہے، آپ ہاتھ کی انگلیوں پر اس کو کاؤنٹ کر لیں۔ آپ نے 41 مرتبہ اس کو ہر نماز کے بعد اس عمل کو کرنا ہے۔ اس عمل کی اجازت میرے ان تمام بہن بھائیوں کو ہے جو ویڈیو کو مکمل دیکھیں گے۔ اگر آپ اس عمل کو کرنا چاہتے ہیں، ویڈیو کو آپ نے سکپ کر کے دیکھا ہے تو ایک دفعہ ویڈیو کو مکمل دیکھ لیں، کمنٹ سیکشن میں اپنا نام لکھ دیں اور ویڈیو کو لائک کر دیں۔ ہمارا رپلائی آپ کو آئے یا نہ آئے، آپ کو اس وظیفے کی اجازت ہو جائے گی۔ روحانی طور پر مدد بھی آپ کے ساتھ شامل ہو جائے گی۔ انشاءاللہ آپ کی نسلیں سنور جائیں گی۔ یہ ایسا پاورفل عمل آپ کو بتا دیا ہے، اس کو کرنے والا کبھی بھی ناکام نہیں رہتا۔ اس کی جو زندگی کی کوئی بھی حاجت ہے وہ کبھی حاجت نہیں رہتی۔ اس کی حاجات اس کے ذہن میں آنے سے پہلے اللہ پاک اس کی حاجات کو پورا فرما دیتے ہیں۔ یہ ایسا خاص عمل آپ کو بتا دیا ہے۔ اب بے روزگار ہیں، اللہ پاک آپ کو اچھا روزگار عطا فرمائے گا۔ آپ نے کہیں پہ شادی کرنی ہے، بیٹیوں کی شادی کرنی ہے، رشتوں کے مسائل ہیں، انشاءاللہ آپ کی زندگی کے جتنے بھی چھوٹے چھوٹے یا بڑے بڑے مسائل ہیں، آپ کے اوپر قرضہ ہے، وہ سارا ختم ہو جائے گا۔ آپ نے اس کے بعد درود پاک پڑھ لینا ہے۔ درود پاک پڑھ کے آپ نے اللہ کے حضور گڑ گڑا کر دعا مانگ لینی ہے، کیونکہ دینے والی ذات میرے اللہ کی ہے، وہ جس پہ کرم کر دے اس کے وارے نیارے ہو جاتے ہیں۔ تو آپ نے گڑ گڑا کر اللہ پاک سے دعا بھی مانگ لینی ہے۔ کوئی بھی وظیفہ نماز کے بغیر مکمل نہیں ہوتا۔ آپ نے 5 وقت کی نماز بھی ادا کرنی ہے اور اللہ کی راہ میں کچھ نہ کچھ صدقہ خیرات بھی کرنا ہے۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ میں لازمی ٹائپ کریں۔